अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे जानवर की जिसके बारे में अफसानवी बातों के भरमार है। कभी इसे आदमखोर तो कभी इसे कब्रें खोदने वाला कहा जाता है, लेकिन असल हकायक का इल्म बहुत ही कम लोगों को है। तो दोस्तों, आज का हमारा मौजू होगा लकड़बग्गा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। लकड़बग्गा, जैसे अंग्रेजी में हाइना कहा जाता है, ये मोटी खाल वाला कुत्ते की तरह दिखने वाला एक जानवर है। इसके 4 इकसाम यानी नस्लें हैं जो एशिया और यूरोप दोनों बराईजमों में पाई जाती है। इस जानवर को जानवरों का खाकुरूब यानी भंगी कहा जाता है, क्योंकि ये किसी भी शिकारी के शिकार किए गए जानवर के बचे कुछ औज़ाव यानी गोश्त की सफाई करके रख देता है। लकड़बग्गे की टांगे बाकी जिस्म की बिनस्बत लंबी और कंधे और गर्दन बहुत ही ताकतवर होते हैं, जिनकी मदद से शिकार के हिस्से उधेड़ कर रख देता है। लकड़बग्गे दिन की औकात में बहुत कम मंजर आम पर आते हैं और अब खुराक वगैरह का इंतजाम रात को ही किया करते हैं। इस जानवर की बेनाई और समात यानी कि उसकी सुनने और देखने की सलाहियत बहुत ज़बरदस्त होती है। उसके अलावा इसकी हस शामा यानी सूंघने की सलाहियत भी कमाल की है। अगर किसी जानवर को कोई बड़ा ताकतवर जानवर शिकार करे तो ये बहुत दूर से महसूस कर लेता है और गोश्त की खुशबू उसे पागल कर देती है, लेकिन ये उस वक़्त तक शिकार किए गए जानवर के पास भी नहीं फटकता जब तक उसे यकीन न हो जाए कि पहले शिकार करने वाला जानवर अपने हिस्से खा कर जा चुका है। ये बहुत ज़बरदस्त शिकारी भी है। इसकी कदीम तब में बहुत अहमियत देखी जा चुकी है। कदीम यूनानी हुक्मा लकड़बग्गे की जिस्मानी औज़ा को मुख्तलिफ बीमारियों के दवाओं मसलन अंधापन दूर करने और तौलीदी कुव्वत में इजाफे करने की नुस्खों में भी इस्तेमाल करते रहे हैं। अपने अजीब व गरीब शिकल और अपने खुराक यानी किसी और जानवर के किए गए शिकार को खाने की वजह से दुनिया के लिए ये एक ऐसा जानवर बन चुका है जिसके बारे में बहुत से अफसाने और कहानियां मशहूर हो चुकी हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि ये कब्रें खोदता है और लाशें निकाल कर गोश्त खोरी करता है। इसके अलावा इसे नामौलूद बच्चों पर हमला करने वाला जानवर भी समझा जाता है। इसे शेर और चीते के मुकाबले में बिल्कुल ही थर्ड क्लास जानवर समझा जाता है। हालांकि इन बातों का हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। इन मखलूक के बारे में और भी बहुत से हकायक हैं जो आपको हैरान कर सकते हैं। हम आज आपको बताएंगे 10 नाकाबिल यकीन हकायक। नंबर 1, ख़वातीन हाइना शो चलाती हैं। हाइना कबीलों में ख़ास तौर पर दागदार हाइना कबीलों में ख़वातीन गालिब और ज़्यादा जारहाना होती हैं। वो सबसे पहले अपने बच्चों के साथ खाती हैं। वो भी वही हैं जो ये फैसला करते हैं कि आया नर बच्चे को उसके पैदाइशी कबीले से निकाले जाने के बाद उसे कबीले में कबूल किया जा सकता है। नंबर 2, हाइना बंदरों से ज़्यादा होशियार हो सकते हैं। साइंसदानों ने ऐसे तजर्बात किए हैं जिनसे ये बात सामने आई है कि हाइना चप्पीस के मुकाबले समाजी मसाइल को बेहतर तरीके से हल करते हैं। ड्यूक यूनिवर्सिटी में की गई एक तहकीक के मुताबिक कैदी हाइना के एक जोड़े ने चैंपेनीज के मुकाबले में मसाइल के हल और समाजी तावन की टेस्ट में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। इसकी वजह इस हकीकत से जुड़ी हो सकती है कि हाइना पेचीदा माशरों में रहते हैं जिनमें नाजुक समाजी असूल होते हैं। इन टेस्टों के बारे में एक और दिलचस्प बात यह है कि जानवरों ने ज़बानी राब्ते की ज़रूरत के बगैर माहिराना तावन किया। नंबर 3, हाइना असल में शिकार में अच्छे हैं। आम आदमी का ख्याल है कि हाइना खालिस या बड़े पैमाने पर सफाई करने वाले होते हैं जो शेरों के हलाकतों का बाकायात को खाना खिलाते हैं। इस दास्तान को फिर डिज्नी के शेर किंग ने मजीद मदद दी, ताम के पता चला कि ये झूठ है और हाइना शिकार में बहुत अच्छे हैं। दर हकीकत धब्बे वाले हाइना जो कुछ खाते हैं उनमें से 95% तक तो वो खुद को मार डालते हैं। दर हकीकत हयांस कुचलते हैं, लेकिन ये तस्वर करने की कोई वजह नहीं है कि वो अच्छी तरह से मार डालना नहीं जानते। हाइना के शिकार का एक और काबिल जिक्र पहलो जुनून है जिसमें वो खाना खाते हैं। वो 30 मिनट से भी कम वक्त में मुकम्मल ज़ेबरा उसकी तमाम हड्डियों समेत खा सकते हैं। नंबर 4, तमाम हाइना नहीं हंसते। ये हैरत की बात हो सकती है, लेकिन चारों किस्म के हाइना में से सिर्फ धब्बों वाले हाइना ही हंसते हैं।
مزید یہ کہ ہائنا کی ہنسی کا مزہ کے احساس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ نمبر 5، مادہ ہائنا کا چھدم عضوہ تناسل ہوتا ہے۔ اگر آپ کا ارادہ ہے کہ کسی مرد کی طرف سے داغدار ہائنا کو ان کے جنسی اعضاء کا استعمال کرتے ہوئے بتائیں تو آپ الجھن میں رہ سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خواتین کے پاس سیوڈو عضوہ تناسل ہوتا ہے جو بالکل مردوں کی طرح لگتا ہے۔ یہ عضوہ تناسل دراصل کلوٹریس کے ایک لمبائی ہے اور اسے پینل کلوٹریس کہتے ہیں۔ صرف اس صورت میں جب آپ سوچ رہے ہوں مادہ اپنے عضوہ تناسل کے ذریعے پیشاب کرتی ہے، ساتھ دیتی ہے اور جنم دیتی ہے۔ نمبر 6، مرد اسپاٹڈ ہائنا ناقابل یقین حد تک سخت زندگی گزارتے ہیں۔ مرد اسپاٹڈ ہائنا بننا مشکل زندگی گزارنا ہے۔ جب نر داغدار ہائنا 2 سال کی عمر میں جنسی پختگی کو پہنچ جاتے ہیں تو انہیں ان کی پیدائشی قبیلے سے نکال دیا جاتا ہے اور دوسرا قبیلہ تلاش کرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ دوسرا قبیلہ تلاش کرنا عام طور پر شیطانی اور پر تشدد ہوتا ہے اور اس قبیلے میں شامل ہونا ضروری نہیں کہ ان کی جدوجہد کا خاتمہ ہو۔ در حقیقت استقبال کی رسومات کی ایک حصے میں ہراساں کرنا شامل ہو سکتا ہے کیونکہ وہ قبیلے کا سب سے عام درجے کا حصہ بن جاتا ہے۔ تاہم ایک معمولی تسلی یہ ہو سکتی ہے کہ مادہ ہائنا عام طور پر سب سے نچلے درجے کے مردوں کے ساتھ ملاپ کو ترجیح دیتی ہے۔ نمبر 7، ایتھوپیا اور افریقہ کے دیگر علاقوں میں کچھ ثقافتوں کا خیال ہے کہ لوگ ہائنا میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ ایتھوپیا میں ایک روایتی عقیدہ ہے کہ ہر لوہار جس کی تجارت مروسی ہوتی ہے اس کے پاس ہائنا میں تبدیل ہونے کی طاقت ہوتی ہے۔ یہ لوہار رات کے وقت قبروں کو لوٹتے ہیں اور انہیں بوڑا کھا جاتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بودا کا تصور تنزانیہ اور سوڈان میں موجود ہے۔ مراکش میں یہ بھی ایک عقیدہ ہے کہ کچھ مرد اور عورتیں 2 جہانوں میں رہتے ہیں، رات میں ہینا اور دن میں انسان۔ دیگر غیر افریقی ثقافتوں میں بھی ہائنا کے بارے میں خرافات ہیں۔ 3 نمایاں مثالیں فارسی، قدیم رومی اور یونانی ہیں۔ نمبر 8، ہینا اور شیروں حقیقی زندگی میں جنگ لڑ چکے ہیں، نہ صرف لائن کنگ میں۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اسکار کے ساتھ ساتھ ہائناز نے لائن کنگ میں شیروں اور سمبا سے جنگ کی۔ تاہم یہ واحد موقع نہیں ہے جب دونوں جانوروں کے درمیان جنگ ہوئی ہو۔ 1999 میں ایتھوپیا میں گوئبل صحرا ہائنا اور شیروں کے درمیان ایک ہفتہ طویل لڑائی کا گھر تھا۔ جب تک جنگ پر دھول جمی شیروں کا ہاتھ تھا 35 ہائنا مارے گئے، تاہم ہائنا نے 6 شیروں کو مار ڈالا۔ اس لڑائی کے علاوہ عموماً ان دونوں جانوروں میں جھڑپیں ہوتی ہیں کیونکہ یہ ایک ہی شکار کے پیچھے جاتے ہیں۔ جیسے مندرجہ بالا جنگ سے دیکھا گیا ہے، شیر عام طور پر فتح یاب ہوتے ہیں، حالانکہ ہینا کا ایک پیکٹ ایک شیر کو گرانے میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ نمبر 9، ہیمنگ وے کو ہائنس کی طرف سے خوشی نہیں تھی۔ اگر آپ کو ہائنا پسند نہیں ہے تو آپ اکیلے نہیں ہیں، جیسا کہ ایک افسانوی ناول نگار ارنسٹ ہیمنگ وے بھی جانوروں کو ناپسند کرنے لگتا ہے۔ اپنی کتاب دی گرین ہلز آف افریقہ میں اس نے ان کو سخت الفاظ کے ساتھ بیان کیا ہے، جیسے کہ مردہ کو کھا جانے والا ہرموفیڈیٹک، خود کھانے والا، بدبودار پھول اور آپ کے چہرے کا ممکنہ کڑواپن۔ رات جب آپ سو رہے تھے، دوسروں کے درمیان یہ الفاظ یقینی طور پر لوگوں یا جانوروں کے لیے استعمال نہیں کیے جاتے جو ایک پسند کرتے ہیں۔ نمبر 10، ہائنس کتوں کی طرح نظر آتے ہیں لیکن وہ بلیوں سے زیادہ قریبی تعلق رکھتے ہیں۔ ہائنا کی جسمانی شکل کتوں سے زیادہ قریب ہے، خاص طور پر جب آپ ان کے سر کو دیکھیں۔ تاہم ماہرین نے نوٹ کیا ہے کہ ان کا بلیوں سے زیادہ گہرا تعلق ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ نہ تو کتے اور نہ ہی بلی کے خاندان میں ہیں، اس کے بجائے وہ اپنے ہی ایک منفرد خاندان میں ہیں، جیسے کہ ہائینیڈی کہتے ہیں۔ اس خاندان کے 4 افراد ہیں: براؤن ہائنا، دی اسپاٹڈ ہائنا، دی اسٹرپڈ ہائنا اور آرڈ-وولف۔ اس طرح جانوروں کی مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کے لیے شکریہ۔